नमस्कार, आप देख रहे हैं जनवार्ता न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ शालिनी। आप देख रहे हैं आज की बड़ी ताज़ा खबरें, तो आज नजर डालेंगे ऐसी ही न्यूज़ देखने से पहले हमारे जनवार्ता न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। हल्द्वानी से बड़ी खबर। जमीयत उलेमा ए हिंद हजरत मोहम्मद महमूद असद मदनी जिला कमेटी ने जम्मू कश्मीर के बाढ़ पीड़ितों के लिए इंसानियत की मिसाल पेश की है। करीब 5,30,000 रुपए की राहत सामग्री लेकर कमेटी का दल 3 अक्टूबर 2025 की रात हल्द्वानी से रवाना हुआ। जिला सदर मौलाना अब्दुल वासिद ने कहा कि जरूरतमंदों की मदद करना ही असली इंसानियत है। कमेटी के सचिव मुफ्ती रिजवान साहब ने कहा कि यह सिर्फ राहत नहीं बल्कि इंसानियत की खिदमत और भाईचारे का पैगाम है। उत्तराखंड के सेक्रेटरी अब्दुल कादिर ने कहा कि जमीयत हर मुसीबत की घड़ी में इंसानों के साथ खड़ी रही है। हल्द्वानी शहर सदरकारी मोहम्मद ने भी कहा कि जम्मू कश्मीर के भाइयों के साथ खड़े होना हमारा ईमानी फर्ज है। जमीयत का यह कदम पूरे समाज को इंसानियत और भाईचारे का पैगाम देता है। तो आइए जानते हैं कि जनवार्ता न्यूज चैनल के चीफ एडिटर सैफ अली सिद्दीकी की इस खास रिपोर्ट में। देखिए, काफी वक्त से यहाँ राहत सामग्री को लेकर के ये सिलसिला चल रहा था और कलेक्शन हो रहा था। सामान की शक्ल में भी हो रहा था और कैश की सूरत में भी हो रहा था। तो अब तकरीबन 5.5 लाख रुपये की सामग्री यहाँ से जम्मू कश्मीर के लिए रवाना की जा रही है। और जो सूरत हाल पंजाब की थी उससे कहीं ज़्यादा बदतर सूरत हाल जम्मू की है, मगर वहाँ की तरफ ज़्यादा तवज्जो नहीं की गई। इससे पहले आपके इल्म में है कि पंजाब सैलाब मुतासिरीन के लिए भी यहाँ से इमदाद रवाना की गई थी, धराली के लिए भी रवाना की गई थी, देहरादून वगैरह के लिए भी सिलसिला बराबर चल रहा है। अभी हरिद्वार से हज़रत मौलाना आरिफ साहब सदर जमीयत उलमा उत्तराखंड पंजाब सैलाब मुतासिरीन के लिए मदद लेकर के पहुँचे थे और रसद लेकर के पहुँचे थे। अभी कल ही उनकी वापसी हुई और सिलसिला बराबर चल रहा है। आज ही हज़रत मौलाना याह्या करीमी साहब मेवात से भी राहत सामग्री लेकर के जम्मू के लिए रवाना हुए हैं और शायद अब पहुंच गए हैं। अब यहाँ से ये हमारी ज़िले की टीम, जिसमें हमारे मौलाना मुफ्ती रिजवान साहब, जनरल सेक्रेटरी जमीयत उलमा ज़िला नैनीताल, और हमारे भाई अब्दुल कादिर साहब, ये उत्तराखंड सेक्रेटरी हैं, स्टेट लेवल पर सेक्रेटरी हैं, और हमारे कारी अब्दुल मुईद साहब, मौलाना अजहद साहब, मौलाना सलमान साहब, हाफिज उबैदुल्ला साहब, और ये सभी हमारे साथी जो यहाँ बैठे हुए हैं, ये इन्होंने बड़ी जफाकशी और मेहनत के साथ ये कलेक्शन किया है। मैं बेपनाह ममनून हूँ उन हजरात का जिन्होंने खुश दिली के साथ पंजाब सैलाब मुतासिरीन या धराली या अब जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए ताउन किया है। तमाम मुआविनीन का शुक्रिया, तहे दिल से शुक्रिया भी अदा करता हूँ और उनके लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनको इसका दारैन में बेहतरीन से बेहतरीन सिला मरहमत फरमाए और उनका जज़ाए खैर मरहमत फरमाए। ज़िला कमेटी आवाम से यही कि उनका ताउन, उनकी सपोर्ट अगर हमारे साथ रही तो इंशाअल्लाह उनकी सपोर्ट के ज़रिए हम आगे बढ़ेंगे और जमीयत मुस्तक़बिल में और फ्यूचर में अपना तेज़ी के साथ सफ़र तय करती रहेगी। ये हमारे मौलाना अब्दुल बासित साहब ने भी बताया, भाई अब्दुल कादिर साहब ने भी बताया है। तकरीबन 6 लाख के समथिंग सामग्री का सामान इकट्ठा किया गया है और हमने जो ये सामान इकट्ठा किया है कैश या सामान की शक्ल में, माशाल्लाह जिसके पास भी हम गए उन्होंने बहुत दिलचस्पी के साथ और बड़ी खुशी के साथ ताउन किया है। हमने ये ताउन धराली के लिए, देहरादून के लिए और पंजाब के लिए, जम्मू के लिए लोगों में एक जोश देखा देते हुए लोग उनके सैलाब से मुतासिर होने का यहाँ पर बहुत अफसोस कर रहे हैं, गम का इजहार कर रहे थे उस और उनके गम में शरीक होना चाहते हैं इस ताउन के ज़रिए, ताकि ताउन हो और उनका गम हल्का हो। जमीयत
ایک ضلع کی باڈی ہے اور ایک شہر کی باڈی، دونوں باڈیاں الگ الگ ہیں، دونوں یونٹیں الگ الگ ہیں۔ ضلعی یونٹ بھی کام میں لگی ہوئی ہے، لیکن اس وقت شہری یونٹ بھی بہت متحرک ہے۔ ہمارے شہری یونٹ کے جو صدر ہیں قاری عبد المعید صاحب، یہ بہت ایکٹیو، بہت فعال صدر ہیں ہمارے شہر کے لیے، اور یہ ہم جو یہاں پر موجود ہیں اس وقت، یا جتنا بھی راحت سامگری، میں سمجھتا ہوں، میری اپنی پرسنل رائے ہے، اس میں ان کا بہت بڑا یوگدان ہے۔ جو شہری یونٹ ہے نا، اس کا بہت یوگدان ہے، بہت یوگدان ہے، اس کا بہت یوگدان ہے۔ ان کو میں دل سے بدھائی دیتا ہوں، ضلع کا ذمہ دار ہونے کی وجہ سے میں ان کو بہت بدھائی دیتا ہوں اس بات پر کہ یہ لوگ ہمارے بالکل بھرپور ساتھ دے رہے ہیں، ہمارے دست و بازو بن کر کام کر رہے ہیں، ہمیں ان سے بہت معاونت مل رہی ہے۔ میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آپ سے کافی ملاقات ہو چکی ہے اور کئی مرتبہ آپ نے کہا کہ بات کیجئے۔ سب سے پہلے تو ہماری جمعیت علماء ہند جو حضرت مولانا محمود سید اسد مدنی صاحب کی جو ہے، ان کی طرف سے جو ہدایت ملتی ہے، اس پہ ہم لوگ کام کر رہے ہیں۔ جناب حضرت مولانا حکیم الدین صاحب جنرل سیکریٹری آل انڈیا جمعیت علماء ہند کے ہیں، اور سب سے پہلی بات یہ کہنا چاہ رہا ہوں، ہلدوانی کے اندر جو قدم مولانا حکیم الدین صاحب نے رکھا تھا بھائی عبد القادر صاحب کے یہاں ریلوے والے مدعے میں، تو سب سے پہلے یہ کہ ریلوے کا مدعا ہماری جمعیت لڑ رہی ہے۔ ہلدوانی کے اندر جو پہچان ہوئی جمعیت کی، وہ عبد القادر صاحب کی جانب سے یہ پیغام ہے کہ جمعیت علماء ہند مولانا محمود اسد مدنی کی بھائی عبد القادر کی طرف سے وہ آئے سب، اور باقی ہمارے حضرت مولانا عبد الباسط صاحب ہیں، وہ ہمارے سرپرست رہتے ہیں اور آج ضلع کے صدر ہیں، اور ہماری جو ہے رہنمائی حضرت مولانا عبد الباسط صاحب کر رہے ہیں، بھائی عبد القادر صاحب ہیں، اور جناب مفتی محمد رضوان صاحب جو جنرل سیکریٹری ہیں، نوجوان ہیں، اور ماشاءاللہ ان میں بہت جوش دیکھا ہے۔ اور باقی میں چاہتا ہوں کہ آنے والے وقت میں جتنے بھی ائمہ ہوں گے، ان کی طرح وہ بھی کام کریں گے ہمارے ساتھ، یہ مجھے امید ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ آپ کے چینل کے مادھیم سے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب سے پنجاب، جموں، دہرادون سیلاب کی خبریں آئی ہیں اور جو لوگ وہاں سے متاثر ہوئے ہیں، تو جمعیت پوری طریقے سے فکر مند ہو گئی تھی۔ اسی فکر مندی کے تحت یہاں ضلع نینی تال، ہریدوار ضلع، ادھم سنگھ نگر، جو 4 ضلع ہیں ہمارے دہرادون، تو بہت بڑھ چڑھ کے لوگوں نے اس میں تعاون کیا ہے ان کے مدد کے لیے۔ تو اسی سلسلے میں آج ہلدوانی سے ضلع نینی تال کی جو ہماری یونٹ ہے، جس میں ہمارے شہر امام جناب مفتی عبد الباسط صاحب جو ضلع نینی تال کے صدر ہیں، ان کی قیادت میں یہاں سے تقریباً 6 لاکھ کے آس پاس یہ جموں کے لیے ہم لوگ نکل رہے ہیں لے کر، جس سے وہاں کی لوگوں کی جس حساب سے وہاں ان کی پریشانی ہوگی اسی حساب سے اس کو ڈسٹریبیوٹ کریں گے، چاہے کوئی سامان کے طور پہ یا ان کو نقد سامگری دینے۔ رہی بات ہمارے پردیش استر پر، ہمارے صوبے کا صدر حضرت مولانا محمد عارف صاحب کی قیادت میں ابھی 2 دن پہلے پنجاب اور جموں کے لیے تقریباً 16 لاکھ روپے وہاں پہنچائے گئے ہیں، اور 5 لاکھ دہرادون بھی پہنچائے گئے۔ تو یہ سلسلہ انشاءاللہ جیسے جیسے لوگوں کا تعاون یہاں سے ملتا رہے گا، مدد پہنچاتے رہیں گے انشاءاللہ۔ ایسی ہی خبریں دیکھنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے جنوارتا نیوز۔ آپ کو ہماری خبر پسند آئی ہو تو ایسی ہی لیٹسٹ اپڈیٹ پانے کے لیے چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ ہمارا جنوارتا نیوز چینل آپ کو پسند آیا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر اور کمنٹ کریں۔ بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔ وگیاپن اور خبر کے لیے ہم سے سمپرک کریں۔ موبائل نمبر 9520945488۔